बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत बरा रज़ी अल्लाह अन्हो से रवायत है, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम सजदा करो तो अपनी हथेलियाँ ज़मीन पर रखो और अपनी कुहनियाँ ऊपर उठाओ। उमर बिन हारिस और लिजास बिन साद दोनों ने जाफ़िर बिन रब्बा से इसी सनद के साथ मज़कूरा हदीस बयान की। उमर बिन हारिस की रिवायत में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदा फरमाते तो सजदे में अपने बाजू इस तरह फैला लेते हत्ता कि आपकी बगलों की सफ़ेदी नज़र आ जाती। और लिजास की रिवायत में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदा करते तो अपने हाथ बगलों से जुदा रखते हत्ता कि मैं आपकी बगलों की सफ़ेदी देख लेता। सफियान बिन अजान ने अबैदुल्लाह बिन अब्दुल्ला बिन आसम से, उन्होंने अपने चाचा ज़ाद बिन आसम से, उन्होंने हज़रत मोमना रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत की। उन्होंने कहा, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा करते तो बकरी का बच्चा अगर आपके दोनों हाथों के दरमियान से गुज़रना चाहता तो गुज़र सकता था। मरवान बिन माविया फ़ज़ारी ने हमें ख़बर दी, कहा बैदुल्लाह बिन अब्दुल्ला बिन असाम ने यज़ीद बिन असाम से हदीस बयान की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हज़रत मोमना रज़ी अल्लाह अन्हा ने इन्हें ख़बर दी। उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदा करते तो अपने हाथों के दरमियान फासला करते। उनका मतलब था इन्हें फैला लेते जहाँ तक कि पीछे से आपके बगलों की सफ़ेदी देखी जा सकती थी। और जब बैठते तो बाएं रान पर इत्मीनान से बैठते। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन निमार ने हमें हदीस बयान की, कहा हमें खालिद हमर ने हुसैन मुअल्लम से हदीस सुनाई। नीज़ इसहाक़ बिन इब्राहीम ने कहा, अल्फाज इन्हीं के हैं। हमें ईसा बिन यूनुस ने ख़बर दी, कहा हमें हुसैन मुअल्लम ने हदीस बयान की। उन्होंने बदील बिन मुजस्सरा से, उन्होंने अबू हज़ारा से और उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत की। उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज का आगाज़ तकबीर से और क़रात का आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन से करते और जब रुकू करते तो अपना सर ना पुश्त से ऊंचा करते और ना उसे नीचा करते, बिल्कुल दरमियान में रखते। और जब रुकू से अपना सर उठाते तो सजदे में ना जाते हत्ता के सीधे खड़े हो जाते। और जब सजदे से अपना सर उठाते तो दूसरा सजदा ना करते हत्ता के सीधे बैठ जाते। और हर दो रकात के बाद अत्तहियातु पढ़ते और अपना बायां पाँव बिछा लेते और दाएं पाँव खड़ा रखते और शैतान की तरह दोनों पंडेलियां खड़ी करके पिछले हिस्से पर बैठने से मना फरमाते और इससे भी मना फरमाते कि इंसान अपने बाजू इस तरह बिछा दे जिस तरह दरिंदा बिछाता है। और नमाज का इख्तिताम सलाम से करते। अबू हौस ने सुमाक बिन हर्ब से, उन्होंने मूसा बिन तलहा से और उन्होंने अपने वालिद हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की। उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई अपना सामान पलान की पिछली लकड़ी के बराबर कोई चीज़ रख ले तो नमाज पढ़ता रहे और उससे आगे से गुज़रने वाले की परवाह ना करे। मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन निमार और इसहाक़ बिन इब्राहीम ने हदीस बयान की। इसहाक़ ने उमर बिन अबैद तनफासी ने हमें ख़बर दी और इब्ने निमार ने कहा हमें हदीस सुनाई। उन्होंने सुमाक से, उन्होंने मूसा बिन तलहा से और उन्होंने अपने वालिद
حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ سے روایت کی۔ انہوں نے کہا ہم نماز پڑھ رہے ہوتے اور جاندار ہمارے سامنے سے گزرتے، ہم نے اس کا تذکرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو آپ نے فرمایا تم میں سے کسی شخص کے آگے پلان کی پچھلی لکڑی کے برابر کوئی چیز ہو تو پھر جو چیز بھی ہو اس کے سامنے سے گزرے گی، اسے اس کا کوئی نقصان نہیں۔ ابن نمار نے پھر جو چیز بھی اس کے سامنے سے گزرے گی کے بجائے تو جو کوئی بھی اس کے سامنے سے گزرے گی اسے اس کا کوئی نقصان نہیں کے الفاظ بیان کیے۔ عبداللہ بن نمار نے عبید اللہ سے، انہوں نے نافع سے اور انہوں نے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کی کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن نکلتے تو نیزے کا حکم دیتے، وہ آپ کے آگے گاڑ دیا جاتا، آپ اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے اور لوگ آپ کے پیچھے ہوتے، سفر بھی آپ ایسا ہی کرتے۔ اس بنا پر حکام نے اس نیزے گاڑنے کو اپنا لیا ہے۔ معتمر بن سلیمان نے عبید اللہ سے، انہوں نے نافع سے اور انہوں نے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باوقت ضرورت اپنی سواری کو سامنے کر کے بٹھا لیتے اور اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ لیتے۔ سفیان نے بیان کیا ہمیں اون بن ابی جعفر نے اپنے والد حضرت ابو جعفر رضی اللہ عنہ سے حدیث بیان کی۔ انہوں نے کہا میں مکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آپ ابطح کے مقام پر چمڑے کے ایک سرخ خیمے میں قیام پذیر تھے۔ ابو جعفر نے کہا بلال رضی اللہ عنہ آپ کے وضو کا پانی لے کر باہر آئے، بعد ازاں جب آپ نے وضو کر لیا تو اس میں کسی کو پانی مل گیا اور کسی نے دوسرے سے اس کی نمی لے لی۔ انہوں نے کہا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرخ حلہ لباس کے اوپر لمبا چوگا پہنے ہوئے نکلے، ایسا لگتا ہے جیسے آج بھی میں آپ کی پنڈلیوں کی سفیدی کو دیکھ رہا ہوں۔ آپ نے وضو کیا اور بلال رضی اللہ عنہ نے اذان کہی، انہوں نے کہا میں بھی ان کے منہ پیچھے اس طرح اور اس طرف رخ کرنے لگا۔ جب وہ حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کہہ رہے تھے تو انہوں نے دائیں بائیں رخ کیا، کہا پھر آپ کے لیے نیزہ گاڑا گیا اور آپ نے آگے بڑھ کر ظہر کی 2 رکعتیں قصر پڑھیں۔ آپ کے آگے سے گدھا اور کتا گزرتا تھا، انہیں روکا نہ جاتا تھا۔ پھر آپ نے عصر کی 2 رکعتیں پڑھیں اور پھر مدینہ واپسی تک مسلسل 2 رکعتیں ہی پڑھتے رہے۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کو پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک معاف فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔